बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ अक्सा नाज। आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल इनसाइट न्यूज़ अलर्ट। मोटरवे पे आए रोज़ इस तरह के वाक़यात पेश आते हैं कि अब मोटरवे पे सफ़र करते हुए भी इंसान एक दफ़ा सोचता है कि वो कोई और रास्ता जो है वो इख्तियार कर ले, मोटरवे पे सफ़र ना करे, क्योंकि आए रोज़ एक तो डकैती, राहज़नी और इसके साथ साथ रेप के केसेस जो हैं वो भी बहुत ज़्यादा मोटरवे पे होते नज़र आते हैं। गुज़श्ता रोज़ एक डेड बॉडी मिली मोटरवे से, और ये एक डॉक्टर की डेड बॉडी है। किस तरीके से तशद्दुद का निशाना बनाया गया, जो लाश मिली है उसकी क्या सूरत हाल है कि जो घर वाले हैं वो डेड बॉडी को देखकर उनके ऊपर एक क़यामत गुज़र रही है। और ये बेसिकली डॉक्टर जो हैं ये चीन विजिट वीज़ा पे गए थे, और अब इनकी जैसे कि 15 रोज़ बाद वापसी थी। लेकिन जिस रोज़ वापस आना था, घर वाले क्यों एयरपोर्ट पे नहीं उनको लेने के लिए गए, और दोस्त जो है यानी जो उनका बिजनेस पार्टनर है उसका इस मामले से क्या ताल्लुक है, किसने इतना तशद्दुद करके लाश को मोटरवे पे फेंक दिया। पुलिस ने इस डेड बॉडी को रिकवर किया, और घर वालों ने पहले ही एक दरख्वास्त दे दी थी कि एयरपोर्ट पे डॉक्टर जो है वो अब जब पहुंचा है तो उसने घर में एक कॉल की है। उस कॉल में उन्होंने क्या कहा था घर वालों को कि जिसकी वजह से वो मोटरवे पे नहीं गए। पुलिस तमाम जावियों पे इसकी इन्वेस्टिगेशन कर रही है। आज की वीडियो में आपसे शेयर करूंगी कि ये इतना अफसोसनाक जो वाक़या है, बेसिकली ये असल में क्या हकीकत है इसके पीछे, कि ये कत्ल किसने किया है, आज की वीडियो में आपसे शेयर करूंगी। तो नाज़रीन, जैसे कि मोटरवे के हवाले से बात करें तो ये गैर महफूज इस वक्त ऐसा वो इलाका बन चुका है मोटरवे का कि लोग दिन के वक्त तो सफ़र कर लेते हैं लेकिन रात के वक्त सफ़र करते हुए काफ़ी ज़्यादा खौफ महसूस करते हैं। और ये नौजवान डॉक्टर जो हैं अबैदुल्ला नियाज़, ये 15 दिन के विजिट वीज़ा पे चीन गए थे और 5 नवंबर को इनकी वापसी थी। अब जिस रोज़ इनकी वापसी होती है तो घर वाले इनके जो इन्वेस्टिगेशन में बता रहे हैं पुलिस को, घर वालों का ये मौक़िफ़ है कि 5 तारीख को ही डॉक्टर अबैदुल्ला नियाज़ जब पाकिस्तान पहुंचते हैं इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे, तो वो एक फ़ोन कॉल करते हैं, और वो कॉल जो है उनके मोबाइल नंबर से नहीं की जाती बल्कि वो कॉल किसी और नंबर से की जाती है। और जब फ़ोन पिक करते हैं उनके भाई, तो अबैदुल्ला नियाज़ जो है वो आगे से उनको ये बताते हैं कि मैं पाकिस्तान पहुंच गया हूं, इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे हूं, आप लोग मुझे लेने के लिए नहीं आना। जब इन्होंने कहा कि हम तो तैयार हैं आने के लिए, आपको लेने के लिए, जैसे कि होता है कि बाहर से कोई भी आ रहा है तो आगे से फैमिली के लोग जो हैं वो चले जाते हैं एयरपोर्ट से पिक करने के लिए, तो डॉक्टर अबैदुल्ला नियाज़ जो है उन्होंने मना कर दिया, और उन्होंने अपने एक दोस्त जो कि उनके बिजनेस पार्टनर भी हैं उनका नाम लिया कि वो अपना ड्राइवर भेज रहे हैं मुझे लेने के लिए, और दूसरे नंबर पे उन्होंने ये कहा कि मेरा जो मोबाइल है वो गुम हो गया है, मैं किसी के नंबर से बात कर रहा हूं, आप लोग नहीं आना। सो ये जो फैमिली के लोग हैं ये मुतमईन हो गए और ये एयरपोर्ट पे नहीं गए और डॉक्टर का वेट करने लगे कि वो घर खुद ही पहुंच जाएंगे। अब जब पूरा दिन गुजर जाता है, डॉक्टर की वापसी नहीं होती, और मोबाइल के बारे में वो ऑलरेडी बता चुके होते हैं कि मेरा मोबाइल जो है वो गुम हो गया है, इसलिए उस पर रब्ता नहीं हो सकता। सो घर वालों को काफ़ी तशवीश लाहक होती है, और 5 नवंबर का पूरा दिन इंतज़ार करने के बाद रात गए फिर ये लोग जाते हैं करीबी थाना में, और वहाँ पे जाके ये मुकदमा दर्ज करवाते हैं। अब्दुल रहमान है इन्हीं डॉक्टर के जो भाई हैं, वो जाके वहाँ पे एक दरख्वास्त देते हैं। दरख्वास्त में ये मौक़िफ़ इख्तियार करते हैं कि मेरा बड़ा भाई अबैदुल्ला नियाज़ 15 दिन के वीज़े पर चीन गया था, जिनकी आज यानी 5 नवंबर को ये दरख्वास्त देते हैं। तो आज उनकी वापसी थी लेकिन वो घर नहीं आए, और एयरपोर्ट से उन्होंने हमें फ़ोन किया था कि उनका मोबाइल जो है, यानी जो उन्होंने डिटेल बताई कि मोबाइल गुम हो गया है, और इस तरह उनका जो पार्टनर है बिजनेस में
وہ اپنا ڈرائیور بھیجے گا, وہ مجھے پک کرے گا اور پھر میں خود ہی گھر پہنچ جاؤں گا. درخواست جب دی جاتی ہے تو پولیس فوری طور پہ مقدمہ جو ہے وہ درج کر لیتی ہے گمشدگی کا, کیونکہ گھر والے جو ہیں وہ کافی زیادہ پریشان ہوتے ہیں کہ وہ کیوں نہیں ابھی تک پہنچے, کہ کب کی ان کو کال آئی ہوتی ہے تو ان کو پہنچ جانا چاہیے. پولیس جو ہے وہ اپنے حساب سے انویسٹیگیشن بھی شروع کرتی ہے. جو متعلقہ ایئرپورٹ سے ریلیٹڈ کچھ معاملات ہوتے ہیں وہ بھی پوچھ گچھ کے لیے متعلقہ لوگوں سے رابطہ کیا جاتا ہے, اور یہ ایئرپورٹ اٹک ہے وہاں پہ رابطہ کر کے تو ساری معلومات جو ہیں وہ لی جاتی ہیں. اس کے بعد یہ ان کے جو بھائی ہیں وہ پولیس کے پاس دوبارہ جاتے ہیں اور جا کے ان کو موبائل فون وغیرہ کے بارے میں بتاتے ہیں کہ ان کا جس نمبر سے یعنی ان کو کال موصول ہوئی تھی وہ نمبر بھی بعد میں بند ملتا ہے. تو وہ بتاتے ہیں کہ اب ہمارا اس شخص سے بھی رابطہ نہیں ہو رہا جس کے نمبر سے کال آئی تھی ان کو ایئرپورٹ سے. پولیس والوں کو ایک ڈیڈ باڈی ملتی ہے, اور ڈیڈ باڈی جو ہے وہ اس قدر تشدد زدہ ملتی ہے کہ جو گھر والے ہیں جب ان کو وہ دکھائی جاتی ہے, وہ اس لیے کہ آلریڈی اس کی درخواست دی ہوتی, مقدمہ درج ہوتا ہے گمشدگی کا. جب پولیس کو ڈیڈ باڈی ملتی ہے تو پولیس پھر اس فیملی کو بلاتی ہے کہ ہمیں ایک ڈیڈ باڈی ملی ہے نوجوان کی. وہ آپ دیکھ لیں, جب یہ جا کے دیکھتے ہیں تو ان کے پیروں تلے زمین نکل جاتی ہے. یہ اسی ڈاکٹر عبید اللہ نیاز جو ہیں ان کی ڈیڈ باڈی ہوتی ہے, اور کہتے ہیں کہ بہت زیادہ بےایمانہ تشدد کا نشانہ انہیں قتل کرنے سے پہلے بنایا گیا ہے. تو یہ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ جو ان کے ساتھی تھے, یعنی کہ بزنس کا جو انہوں نے اپنا پارٹنرشپ شروع کی ہوئی تھی, حیات نامی شخص ہے, اور یہ وہی حیات شخص ہے جس کے بارے میں ایئرپورٹ سے ڈاکٹر عبید اللہ نیاز جو ہیں وہ فون کر کے بتاتے ہیں کہ حیات جو میرا دوست ہے, جو ان کا بزنس پارٹنر بھی ہے, وہ اپنا ڈرائیور بھیج رہا ہے, میں اس کے ساتھ واپس آ جاؤں گا, تو آپ لوگ ایئرپورٹ پہ نہ آئیں. جو حیات ہے اس کو پولیس نے اب جب پکڑا ہے اور اس سے تحقیقات کی ہیں, تو اس کا ابھی پولیس کا کہنا ہے کہ جو ابتدائی پوچھ گچھ کی گئی ہے اس میں اس شخص کا موقف اپنانا ہے کہ میرا ڈرائیور تو گیا ہی نہیں لینے کے لیے ڈاکٹر کو. ان کا کہنا ہے کہ جو فلائٹ تھی وہ کافی لیٹ تھی, جس کی وجہ سے میں نے اپنے ڈرائیور کو نہیں بھیجا, اور ہمیں نہیں پتا کہ وہ ڈاکٹر کہاں گیا. ڈاکٹر جو ہے کیا وہ خود آ رہا تھا موٹر وے پہ, اور اس کی جو ڈیڈ باڈی ہے وہ اتنی تشدد زدہ پھر کس طریقے سے ملی ہے, یہ پولیس کے لیے اس وقت ایک بڑا معمہ بن چکا ہے اس سارے معاملے کا. اور جو حیات ہے وہ ٹوٹلی سارے معاملے سے مکر رہا ہے. حالانکہ ڈاکٹر نے جو آخری کال کی ہے اس میں انہوں نے حیات کا نام لیا تھا کہ کوئی بھی گھر والا نہ آئے, حیات نے مجھے کہا ہے کہ وہ اپنے ڈرائیور کو بھیج کے مجھے پک کروائے گا, اور موبائل فون کا بھی انہوں نے کہہ دیا جی وہ گم ہو گیا. اب پولیس کا یہ بھی اس حوالے سے کہنا ہے کہ بزنس پارٹنر حیات جو ہے اس کا ایف آئی آر میں بھی نام شامل کیا گیا ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ تھانہ ایئرپورٹ اٹک کے جو ایس ایچ او ہیں محمود, ان کا کہنا ہے کہ عبید اللہ نیاز جو ہیں وہ پمپس ہسپتال میں اسلام آباد میں ہاؤس جاب کرتے تھے, اور اسلام آباد ایئرپورٹ پر 5 نومبر کو ان کے حوالے سے جو اطلاعات ملی ہیں وہ یہی تھی کہ ان کی فلائٹ تھی, وہ آئے ہیں, اور اس کے بعد ان کی ہمیں ڈیڈ باڈی ملی ہے. ہاؤس جاب ان کی مکمل ہو چکی تھی, اور اب ان کی جیسے کہ ہاؤس جاب مکمل ہوئی تھی تو وہ چائنا گئے تھے 15 دن کے وزٹ ویزا پہ, یعنی کہ چائنا میں اب وہ کوئی ڈاکٹر کے حوالے سے کوئی اپنے معاملات جاب کے حوالے سے یا مزید جو بھی معاملات دیکھ رہے ہوں گے تو اس سلسلے میں وہ گئے ہوئے تھے. اب یہ بڑا ہی مسٹیریس سا معاملہ ہے کہ جو دوست ہے جس کی آخری کال پہ ڈاکٹر خود بتا رہے ہیں عبید اللہ نیاز کے حیات جو ہے وہ اپنا ڈرائیور بھیج رہا ہے اور میں اس کے ساتھ واپس آ رہا ہوں, لیکن حیات ٹوٹلی مکر رہا ہے. جو گھر والے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا اس کے بعد جس نمبر سے کال آئی اس پہ بھی کوئی رابطہ نہیں ہو رہا. پولیس جو ہے وہ ان سارے مختلف زاویوں پہ انویسٹیگیشن کر رہی ہے, جن آخری نمبر سے کال کی گئی اس کو بھی جو ہے وہ چیک کیا جا رہا ہے کہ وہ کس کا نمبر تھا. اور رہی بات موٹر وے کی, تو موٹر وے کے اوپر
बहुत ज़्यादा इस वक्त हालात ख़राब इसलिए नज़र आते हैं कि गैर महफूज हो चुकी। आए रोज़ मोटरवे के ऊपर मुख्तलिफ हमें वाक़यात देखने को मिलते हैं कि कभी किसी के साथ रेप का मामला हो रहा है, तो कभी लोगों को सरेआम लूट मार की जा रही है, और सिक्योरिटी जो है वो बहुत कम है मोटरवे के ऊपर, जिसको बढ़ाने की ज़रूरत है। और बिलखुसूस ऐसे एरियाज जो बहुत ही जहाँ शाम होते ही अंधेरा हो जाता है और फिर इस तरह की डकैती की और राजनी की वारदातें होती हैं, सो वहाँ पे सिक्योरिटी जो है वो यकीनी बनाने की ज़रूरत है, जो कि नहीं बनाई जाती। अब ये डॉक्टर जो है ये अगर खुद वापस आ रहे थे, एक मिसाल है, तो इनको किसी ने लूट मार करके तशद्दुद का निशाना बनाया है और इनको कत्ल कर दिया है, या वो हयात जो है अगर उनका ड्राइवर ला रहा था और फिर इनके साथ ये सब कुछ किया गया और इनको कत्ल करके फेंक दिया गया है, तो अगर सिक्योरिटी वहाँ पे ज़्यादा हो मोटरवे पे, तो इस तरह के वाक़यात मोटरवे पे ना हो। लेकिन मोटरवे पे ये इस तरह के मामूल बन चुके हैं वाक़यात, डेड बॉडीज़ को मार के किसी को फेंक देना। अभी ये कुछ दिन पहले की बात है कि एक फैमिली थी जिनको के एक उनके करीबी दोस्त ने ही उनका पीछा करते हुए बाप को भी गोली मार दी थी मोटरवे पे, और इसी तरह उनके बेटे को भी। तो डेड बॉडी जो है बेटे की वो मोटरवे से मिली थी। तो सो ये इस तरह के मामला जो हैं वो बहुत ज़्यादा मोटरवे पे हो रहे हैं। अब देखना ये है कि हयात जो दोस्त है, क्या ये इन्होंने सारा मामला किया है। पुलिस इस पे शुबे का इजहार कर रही है कि कहीं ना कहीं जो पार्टनर है उसकी इन्वॉल्वमेंट जो है इस मामले में लगती इन्वेस्टिगेशन की जा रही है। अभी मजीद इसकी अपडेट्स आएंगी, वो भी शेयर करेंगे। मजीद वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहे।